अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह रहमान मदीने में नाजिल होने वाली सूरतों में से एक सूरत है, जिसकी तफसील हमने कल वाली क्लास में 4 आयतों पर मुश्तमिल इसकी तफसीर बड़ी तफसील के साथ हमने देखा था। ये कुरान मजीद का वो सूरा है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन छोटे छोटे कलिमात के साथ इंसानों को वो तमाम जो है चीज़ें जो नेमतों के तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता फरमाई हैं, उनके बड़ी बड़ी नेमतों की तरफ इशारा करते हुए इंसानों के अक़ल को अपील करता है कि ऐ इंसानों, सोचो, गौर व फिक्र करो, तदब्बर करो, इसी में तुम्हारी भलाई है और इसी तदब्बर ही के नतीजे में, गौर व फिक्र के नतीजे में, सोच व विचार के नतीजे में अल्लाह की तरफ बढ़ने वाले कदम मुयसर आते हैं। इसके नतीजे में अल्लाह की तरफ रुजू होने में आसानियाँ मुयसर आती हैं और इसी के ज़रिए से जन्नत को खोज निकालना इंसानों के लिए आसान हो जाता है। सामीन इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इब्तिदाई 4 आयतों के अंदर 3 चीज़ों की तरफ इशारा करते हुए वाज़े तौर पर मुझे और आपको उन इनामात और उन नियामतों के सिलसिले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इशारा किया था। एक है कुरान मजीद, दूसरा है इंसान की अपनी तख्लीक और उसका पूरा जिस्म, और तीसरा है उसका बोलना। यानी ये 3 बड़ी बड़ी वो नियामतें हैं जिसके ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़े तौर पे बताया कि ये वो रहमान की तख्लीक है जो इंसानों को इस दुनिया के अंदर पैदा किया गया है, जिसे अशरफुल मखलूक बनाया गया है, उसी के लिए दुनिया को सजाया गया, उसी के लिए हालात को उसके लिए मुसक्कर कर दिया गया और सारी चीज़ें उसके लिए अता कर दी गई हैं। इन नेमतों के इजहार के साथ मज़ीद चीज़ों की तरफ आज वाली क्लास में हम तफसील से देखेंगे। जहाँ आयत नंबर 5 की तरफ हम चल रहे हैं तो वहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान, यानी सूरज और चाँद एक हिसाब के पाबंद हैं। फिर कहा गया वन नजमु व शजरु यसजुदान, यानी तारे और दरख्त सब सिजदारेज हैं। इसमें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 4 चीज़ों की तरफ इशारा किया है। इन 2 आयतों के अंदर 4 चीज़ें हैं जिसकी तरफ अल्लाह इशारा करते हुए फरमाता है कि 4 वो बड़ी बड़ी नेमतें हैं जिसके नतीजे ही में दुनिया के अंदर इंसानों की ज़िंदगी की बका मौजूद है। इसी के नतीजे ही में जानदार इस दुनिया के अंदर अपनी सांस ले सकता है, ज़िंदगी बसर कर सकता है और ज़िंदा रह सकता है। ये 4 चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन इशारा करते हुए फरमाता है कि अगर ये 4 चीज़ें मुयस्सर न आए तो इंसान इस ज़िंदगी इस दुनिया के अंदर जी भी नहीं सकता और ना ही जो है वो यहाँ इसकी बका मुमकिनात में से हैं। इन 4 चीज़ों की तरफ आइए थोड़ी तफसील हम देखें ताकि मालूम हो सके कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये जो 4 चीज़ें मेरी और आपके लिए बनाई हैं, इसमें मेरी और आपकी ज़िंदगी की बका कितनी मौजूद है, ताकि हमारी आंखें खुल जाएं, दिमाग रोशन हो जाए और दिल के अंदर वो ज़रक़ीज़ी पैदा हो जाए जिसके ज़रिए से मैं और आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ बढ़ने वाले कदम जो है ले सके। सामीन इकराम, इसमें पहली चीज़ आयत नंबर 5 में इशारा किया गया कि सूरज अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से अता करदा बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत है जो इंसानों को इस ज़िंदगी की बका के लिए अहम तरीन किरदार अदा करती है। सूरज और चाँद की जहाँ हम बात कर रहे हैं, दुनिया की बका, इसकी ज़िंदगी इसी के ज़रिए से जारी होती है। मगर इंसान का अफसोस का ये हाल है कि सूरज तुलू होता है, इंसान समझता है कि सुबह हो गई और ज़िंदगी की शुरुआत करता है। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। इस मिज़दाक में इंसान ना सोचता है, ना उस पर गौर फिक्र करता है और ना इस पर तदब्बर करता है। इस वजह से उसे कोई चीज़ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों की ज़िंदगी के लिए जो है बका के तौर पे बनाया है, उसके सिलसिले में ना गौर करता है ना उस पर तदब्बर करता है। आइए ज़रा ठहर कर इस पर गौर फिक्र करें कि सूरज जो मुझे और आपको चमकता हुआ सुबह की रोशन जो
ہے دلیل سناتا ہے اور مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے روشن کر دیتا ہے یہ آخر میری اور آپ کی بقا کا وہ کیا سامان پیدا کرتا ہے، تاکہ مجھے اور آپ کو معلوم ہو سکے یہ کتنی بڑی نعمت ہے، تاکہ اس کے ذریعے سے خدا کو کھوج نکالنے میں، اس کی کبریائی کو تسلیم کرنے میں میرے اور آپ کے لیے آسانیاں ہو جائے۔ سامعین اکرام، یہ بڑا اہم کردار یہ سورج اس دنیا کے اندر جہاں ادا کرتا ہے، زمین میں بے حد و حساب جتنے جاندار اس دنیا کے اندر موجود ہیں وہ سارے کے سارے اسی سورج ہی کی بدولت اس دنیا میں بقا کے ساتھ مطلب موجود ہیں، ورنہ اگر یہ سورج اگر بند ختم ہو جائے یا مطلب جو ہے اس کی روشنی ختم ہو جائے تو اس دنیا کے اندر سے انسانی مطلب جو ہے ساری جانداروں کی زندگی کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ سامعین اکرام، جہاں میں اور آپ سورج کی بات کر رہے ہیں، سورج ایک محور رکھنے والا ایک سیارہ ہے جو مغناطیسی کشش رکھتا ہے، اس کے گرد سارے مطلب جو ہے سیارے جو کہکشاں میں گردش کر رہے ہیں، جو اس کے اطراف میں گھومتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں۔ اگر ہم نے کبھی مطلب اس پر غور و فکر نہیں کیا، بچوں کو مطلب جو ہے میں اور آپ جغرافیہ کی مختلف چیزیں جب آپ پڑھاتے رہتے ہیں تو اس میں تو ہم نے یہ جان ہی لیا ہوگا کہ سورج ایک مغناطیسی کشش رکھنے والا ایک سیارہ ہے جس کے گرد مختلف مطلب جو ہے کہکشاں کے سیارے گردش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سورج کے سلسلے میں اگر جانکاری حاصل کر دی جائے تو تحقیق کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ سورج کا جو حجم ہے جو نظام شمسی کی کل کمیت کا تقریباً 99.86% ہے، اور سورج کا زمین سے اوسط فاصلہ تقریباً 14 کروڑ 95 لاکھ اور 98,000 مطلب جو ہے کلومیٹر ہے، اور اس کی روشنی کو زمین تک پہنچنے میں 8 منٹ اور 19 سیکنڈ لگتے ہیں۔ سامعین اکرام، یہ تحقیقات سائنسدانوں نے کی ہے، اس کے ذریعے سے انہوں نے اس زمین کو کھوجا ہے اور اس کے ذریعے سے معلومات حاصل کی ہیں۔ یہ معلومات بظاہر تو ایسے لگتی ہیں کہ اتنی سب معلومات میرے اور آپ کے لیے کیا فائدہ مند ہے۔ سامعین اکرام، اس آیت کے اندر پوشیدہ چیز مجھے اور آپ کو بتاتی ہے کہ سب سے بڑی نعمت ہے، اس پر غور و فکر کرو، اسی کے نتیجے میں خدا مل جائے گا، اسی کے نتیجے میں اس کی کبریائی کو تسلیم کرنے میں آسانی ہو جائے گی، اور اسی کے ذریعے سے اللہ کی طرف بڑھنے والے قدم اور دل میسر آ سکتے ہیں۔ سامعین اکرام، جب ہم سورج کی بات کرتے ہیں تو جہاں فاصلے کی بات کر رہے ہیں، یہ فاصلہ جو مطلب جو ہے 8 منٹ 19 سیکنڈ میں میرے اور آپ کے پاس خربوں کی تعداد میں ہوتے ہوئے پہنچ جاتا ہے، یہ فاصلہ ہمیشہ یکساں نہیں ہوتا۔ دنیا کے اندر سورج کی وجہ سے گرمی بھی آتی ہے اور سردیاں بھی دنیا کے اندر وجود میں آتی ہیں، اس وجہ سے کہ یہ فاصلہ ہر سال مطلب جو ہے اس میں تبدیلی آتی رہتی ہے، آگے پیچھے ہوتا رہتا ہے، اس وجہ سے دنیا کے اندر سردی اور گرما کے موسم دنیا کے اندر وجود میں آتے ہیں۔ سامعین اکرام، یہ فاصلہ سال بھر میں یکساں نہیں رہتا۔ 3 جنوری کا یہ فاصلہ سب سے کم تقریباً تحقیق کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ 14 کروڑ 71 لاکھ کلومیٹر، اور 14 جولائی اگر ہم 4 جولائی کی طرف چلتے ہیں تو یہ وہ موسم ہوتے ہیں جہاں دنیا بھر کے اندر مختلف خطوں میں سب سے زیادہ 15 کروڑ 21 لاکھ کلومیٹر اس کا فاصلہ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے سورج اور چاند کو اللہ رب العالمین نے ایک قاعدے اور فاصلے کے ساتھ اسے گردش میں رکھا ہے، اگر ان میں سے کوئی تغیر آئے، اگر اس میں کوئی تبدیلی آئے اور فاصلوں میں کمی واقع ہونے لگے تو زمین میں جاندار کا زندہ رہنا ان کی بقا ممکنات میں سے نہیں ہے، اس لیے کہ سورج کی تپش کو روکنے کے لیے مختلف قسم کے اوزان بنائے گئے ہیں جو مختلف پرتیں ہوتی ہیں، اور ان پرتوں سے چھن کر وہ سورج کی روشنی زمین تک پہنچتی ہے تاکہ اس کے ذریعے سے انسانی زندگی یعنی جاندار چیزوں پر اس کا برا اثر مرتب نہ ہونے پائے، اور اسی لیے باقاعدہ طور پر اللہ رب العالمین نے زمین کو مطلب جو ہے پلان کیا ہے۔ سامعین اکرام، سورج سے بے شمار فائدے میرے اور آپ کے لیے اللہ رب العالمین نے بنا رکھے ہیں۔ سامعین اکرام، اس میں سے سب سے اہم فائدے کی طرف چلے تو آئیے دیکھتے ہیں کہ سورج کی روشنی سے جہاں ضیافِ تالیف عمل وجود میں آتا ہے، اس کا کیا مطلب ہے کہ ضیائی تالیفی عمل آخر کیا ہوتا ہے؟ یعنی سورج کی روشنی سے زمین کے اندر سب زینہ یعنی ہرے پتے جنم لیتے ہیں، اور یہ جو سورج کی
روشنی سے توانائی جذب کرتے ہیں. یعنی دنیا کے اندر ہم جہاں مطلب جو ہے مختلف گرینری نظر جو آتی ہے یہ ہرے پتوں کی وجہ سے آتی ہے, اور یہ ہرے پتے اسی سورج کی روشنی سے توانائی کو جذب کرتے ہیں اور سارے جاندار کے لیے یہ مطلب جو ہے فائدہ دیتے ہیں. اس عمل میں سورج کی توانائی پانی اور کاربن ڈائی آکسائڈ اور جو اس میں جمع ہو جاتے ہیں, جس کے نتیجے میں دنیا میں شوگر, گلوکوز اور فروکٹوز اور مطلب جو ہے آکسیجن دنیا کے اندر حاصل ہوتی ہے, جس کے ذریعے سے انسان مطلب جو ہے جو جاندار چیزیں ہیں اس کو حاصل کرتے ہیں اور ان کی بقا ممکنات میں سے ہوتی ہے. سامعین کرام, یہ سورج کی روشنی کوئی عام روشنی نہیں ہے. اس سورج کی روشنی سے بے شمار فائدے انسانی زندگیوں کو میسر آتے ہیں, جس کی طرف اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اشارہ کیا ہے. اس کی روشنی کے سلسلے میں تحقیق کی گئی تو مختلف ریسرچ کرنے کے بعد جو یہ تحقیق سامنے آئی ہے کہ جہاں روشنی ہوتی ہے, سورج کی یہ روشنیاں انسانی زندگی کے اندر موڈ کو خوشگوار بناتی ہیں اور مطلب جو ہے خوشگوار مطلب جو ہے حالات ان کی زندگی میں آتے ہیں. جہاں سورج کی کمی واقع ہوتی ہے, جہاں مطلب جو ہے کسی 6 مہینے تک رات اور کسی جگہ 6 مہینے تک دن دنیا میں وجود میں آتا ہے, اور کہیں کہیں ایسا بھی ہے کہ وہاں ہر وقت مطلب جو ہے ایک مطلب جو ہے دھندلاہٹ سی مطلب جو ہے رہتی ہے, وہاں سورج کی چمچماتی ہوئی روشنی وہاں نہیں پہنچتی. ایسے لوگوں کے سلسلے میں, ایسے آبادیوں کے سلسلے میں تحقیقات کی گئی تو معلوم ہوا کہ وہاں کے لوگ چڑچڑے ہوتے ہیں, وہاں کے لوگ مطلب جو ہے موڈ ان کا صحیح نہیں ہوتا, اسی وجہ سے وہ لوگ مطلب جو ہے سست قور نظر آتے ہیں. اس وجہ سے موٹاپا ان کے اندر بڑی تعداد میں پایا جاتا ہے. سامعین کرام, دوسری تحقیق سے معلوم ہوا کہ دھوپ میں رہنے والوں کو توانائی حاصل ہوتی ہے. اس کی روشنی سے سیٹرونن کی مطلب جو ہے سطح بڑھ جاتی ہے, جس کے نتیجے میں لوگوں کے موڈ مطلب جو ہے صحیح ہونے لگتے ہیں اور خوشگوار ہوتے ہیں. تحقیقات کے ذریعے سے سورج کی روشنی پر تحقیق کی گئی تو اس کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ سورج کی روشنی کی کمی انسانوں کے اندر ڈپریشن, خراب موڈ اور دوست بنانے میں کمی اور دشواری اور زیادہ کھانا اور تھکاوٹ اور بہت زیادہ سونے کی شکایتیں دنیا میں دیکھی گئی ہیں. اور گرم مہینوں کے اندر جب انسانوں پر تحقیق کی گئی تو معلوم ہوا کہ شاذ و نادر ہی ایسے شکایات اس دنیا کے اندر انسانوں میں دیکھے گئے ہیں. سورج کی روشنی ان تمام خرابیوں کو انسان سے دور کر دیتی ہے. تحقیقات کے ذریعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ سورج کی روشنی انسانوں کے ذہنوں کے اندر جو تناؤ مطلب جو ہے پیدا ہو جاتا ہے, اس تناؤ کو یعنی بلڈ پریشر کو مطلب جو ہے بڑھانے میں بڑا مطلب جو ہے کمی واقع ہوتی ہے جب سورج کی روشنی ان کو مطلب جو ہے میسر نہیں آتی. اگر سورج کی روشنی اس کی مقدار کے مطابق, اس کی مطلب جو ہے صحیح مطلب جو ہے فاصلے کے مطابق اگر انسانوں کو میسر آنے لگے تو تحقیق کے ذریعے سے بتایا گیا کہ تناؤ کا جو رجحان ہے, جو بلڈ پریشر کی مطلب جو ہے شکایات ہے, ان لوگوں کے اندر کمی مطلب جو ہے واقع ہوتے ہوئے دیکھی گئی ہے. سامعین کرام, تحقیق سے یہ بھی پتہ ہے چلا ہے کہ سینے کا جو کینسر ہے جو خواتین کے اندر مطلب جو ہے زیادہ مطلب جو ہے جو نظر آتا ہے, ان کے سلسلے میں کہا گیا کہ کینسر کی جو بہت ساری وجوہات ہیں, ان میں سے ایک وجہ وٹامن ڈی کی کمی ہونے کی وجہ سے ایک کینسر خواتین کو لاحق ہو جاتا ہے. تحقیقات کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ اگر انسان سورج کی روشنی میں بیٹھے اور اس سے جسم میں اسے باقاعدہ طور پر اس روشنی کی مقدار اسے ملتی رہے تو جس کے ذریعے سے وٹامن ڈی مطلب جو ہے اس کے اندر برقرار رہے اور اس کی مقدار مطلب جو ہے توازن کے ساتھ اس کے جسم میں برقرار رہے تو وہ کینسر سے بچا رہ سکتا ہے. تحقیق یہ بھی بتاتی ہے کہ سورج کی روشنی اگر مطلب جو ہے مکمل طور پر انسان اس سے بچا رہے اور اس کے مطلب جو ہے قریب جائے نہیں بلکہ مطلب جو ہے چھاؤں ہی میں وہ بیٹھا رہے تو کہا گیا کہ دل اور بلڈ پریشر کی وجہ سے اس کے اندر بہت ساری بیماریاں مطلب جو ہے لاحق ہونے کے خطرات پیدا ہو سکتے ہیں. ماہرین کا خیال یہ ہے کہ سورج کی روشنی لینے سے دل کے شریان کھل جاتی ہیں اور انسان کا بلڈ پریشر نارمل آ جاتا ہے. سامعین کرام, سورج کی روشنی عام روشنی نہیں ہے جو صرف اجالا پیدا کرتی ہے. یہ سورج کی روشنی اللہ کی بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. تحقیقات کے ذریعے سے سائنس یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ثابت شدہ ہے کہ سارا دن سورج کی روشنی
روشنی کا استعمال رات کے اوقات میں اندھیرے میں رہنے سے خطرناک بیماریاں یعنی کہا گیا کہ الزائمر کی مطلب جو ہے شدت کی کمی مطلب جو ہے اس میں دیکھی گئی ہے۔ سامعین کرام، جو لوگ دن بھر مطلب جو ہے سورج میں رہتے ہیں اور روشنی میں رہتے ہیں اور رات کا اندھیرا چھا جانے کے بعد گہرے اندھیرے میں اپنے آپ کو سلا دیتے ہیں تو وہ گہری نیند سوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اسی وجہ سے ان کے اندر تحقیق کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ الزائمر مطلب جو ہے ان کے اندر کم نظر آتا ہے۔ سامعین کرام، سورج کی روشنی میں رہنے والوں کے سلسلے میں یہ بھی معلوم ہوا کہ بہترین اثرات اس میں مرتب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سورج کی روشنی وٹامن ڈی کے ذریعے سے جسم کو کیلشیم اور مطلب جو ہے فاسفورس کی جذب کرنے کی مقدار مطلب میں مدد جو ہے دیتی ہے۔ سامعین اکرام، سورج کی کرنیں بچوں کے سلسلے میں جہاں تحقیقات کی گئیں تو یہ سورج کی روشنی بچوں کو صحت مند بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اسی وجہ سے صبح کی پھوٹتی ہوئی وہ جو مطلب جو ہے روشنی ہے جو سورج کی ہے، اس میں کہا جاتا ہے کہ جو نو مولود مطلب جو ہے بچے ہوتے ہیں جن میں کمیاں ہوتی ہیں یا جنہیں یرقان مطلب جو ہے لاحق ہوتا ہے، ایسے بچوں کو مطلب جو ہے ایسی دھوپ میں لٹا کر انہیں وٹامن ڈی مطلب جو ہے دی جاتی ہے۔ اس کے نتیجے میں ان کی صحت بحال ہوتی ہے، ان کی صحت مطلب بڑھتی چلی جاتی ہے اور بہترین صحت ہو پاتے ہیں۔ تحقیقات کے ذریعے سے یہ معلوم ہوا کہ بچوں کے اندر جو دمے کی بیماری مطلب جو ہے وہ لاحق ہوتی ہے تو ایسے بچوں کے لیے یہ سورج کی کرنوں سے مطلب جو ہے وہ شعاؤں کا جذب کرنا ان کو دمے کی بیماریوں سے نجات دلا دیتا ہے، کیونکہ یہ روشنی اپنے آس پاس کی ہوا کو صاف کر دیتی ہے اور سورج کی روشنی بچنے کی قوت مدافعت بڑھنے میں بھی بڑی اہم کردار ادا کر دیتی ہے۔ سامعین کرام، سورج کی روشنی کی شعاعیں انگلیوں کے لیے کے ساتھ لگے ہوئے فنگس اور دیگر جراثیم کو بھی مطلب جو ہے ختم کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سامعین کرام، ایسی بہت ساری تحقیقات جس پر مطلب جو ہے غور و فکر کیا جائے تو ہمیں بے شمار فائدے مطلب جو ہے میسر آتے ہیں۔ وقت کی کمی کی باعث میں نے مطلب جو ہے چند چنندہ مطلب جو ہے اس کی تحقیقات آپ کے سامنے لے آئی ہوں، مگر مطلب جو ہے اس پر سرچ کر کے اگر دیکھا جائے تو بے شمار فوائد ہیں جو اس سورج کی روشنی سے میسر آتے ہیں۔ اگر یہ سورج کی روشنی اگر گل ہو جائے، اگر یہ بند ہو جائے تو انسانوں کی بقا ممکنات میں سے نہیں ہے۔ آخر وہ کیا کیا چیزیں ہیں کہ اگر یہ روشنی مطلب جو ہے مند پڑ جائے یا یہ گل ہو جائے تو انسانوں کی زندگیوں کے اندر کیا چیزیں مرتب آتے ہیں۔ آئیے چنندہ چیزوں کی طرف نظر ثانی کرتے ہوئے بڑھے۔ سامعین اکرام، اگر سورج نہ ہو تو پھر مطلب جو ہے کشش ثقل مطلب جو ہے ٹوٹ جاتی ہے، یعنی ساری کہکشاں کے اندر مختلف جو سیارے ہیں جو اس کی گردش مطلب جو ہے اس کے اطراف میں گھومتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کی مطلب جو ہے برابر مطلب جو ہے کشش ثقل کے ساتھ گھومنے کی جو رفتار ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے، جس کے نتیجے میں جب مالا ٹوٹ جاتی ہے تو ساری چیزیں بکھر جاتی ہیں اور پھر اس مطلب جو ہے دنیائی بقا کا مطلب جو ہے ممکنات میں سے نہیں ہوتا اور ساری کی ساری فضا مطلب جو ہے ٹوٹ کر بکھر کر اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں دوسرا جو فرق ہوتا ہے کہ سورج کی روشنی مدھم ہو جائے یا گل ہو جائے تو اس کے نتیجے میں جو یہ فصل ہے، جو یہ پودے ہیں، جو یہ نباتات ہیں، وہ سارے کے سارے مطلب جو ہے ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے، ان کی موت ہو جاتی ہے، ان کا اختتام ہو جاتا ہے، یہ سوکھ کر بالکل مطلب جو ہے ضائع ہو جاتے ہیں اور ان کا ضائع ہونا مجھے اور آپ کو معلوم ہے، کیونکہ اسی مٹی سے نکلے ہوئے پودے، فصل اور نباتات میری اور آپ کی غذا ہے۔ اس غذا ہی کی بدولت میرا اور آپ کا جسم مطلب جو ہے لاغر ہونے سے بچا رہتا ہے اور مطلب جو ہے بے سکونی سے بچا رہتا ہے، کمزوریوں سے بچا رہتا ہے اور مختلف صحت مند زندگی انہی چیزوں سے مجھے اور آپ کو میسر آتی ہے۔ اسی وجہ سے اس کا اختتام اگر سورج کی روشنی کمی ہو جائے یا ختم ہو جائے تو بالکل ختم ہو جائیں گی۔ اور تیسرا مطلب جو ہے جو نقصان اس کے سورج کے ختم ہونے کے نتیجے میں ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر اللہ رب العالمین نے جو پانی کو ہے وہ جمع کر کے رکھنے اور انسانوں کی مطلب جو ہے اس کی سہولت کے لیے اللہ رب العالمین نے کہیں بادل کی شکل میں اس کو مطلب اسٹور کر کے رکھا ہے اور کہیں برف کی شکل میں اس کو اسٹور کر کے رکھا ہوا ہے۔ سامعین اکرام، اس برف کی وجہ سے جہاں مطلب جو ہے سردیاں ہو جائیں گی اور جہاں مطلب جو ہے اس کے مدھم پڑ جانے کی بنا پر وہ درجہ حرارت میں کمی واقع ہو جائے گی تو ہوگا کیا؟ ہوگا یہ ہے کہ برف مطلب جو ہے اس دنیا کے اندر راج کرنا
बढ़ना शुरू कर देगा। हरारत की कमी के बायस सारा मतलब जो है दुनिया का बेशतर हिस्सा, हत्ता के मतलब जो है पूरी दुनिया मुंजमद होकर फिर वो बर्फ बन जाएगी, जिसके नतीजे में इंसानी जिंदगी की बका मुमकिनात में से नहीं है। ये सूरज की रोशनी है, इसकी हरारत है जो मतलब जो है जमीन के अंदर बर्फ को कंट्रोल रखती है। इसके जरिए से इंसानी जिंदगियों के अंदर हरारत पैदा करती है, जमीन में मतलब जो है हरारत पैदा करती है। इसके लिए इंसानों के लिए जमीन को मतलब जो है वो मैदान बनाती है जहां इंसान मतलब जो है खैर आफियत के साथ अपनी जिंदगी की शुरुआत करे। सामने कराम एक और नुकसान जो इससे होता है वो ये है कि जमीन के अंदर दायमी अंधेरे की हुक्मरानी हो जाएगी। ये सूरज ही है जिसकी बिना पर दिन मतलब जो है वजूद में आता है, और दिन की जब शुरुआत होती है इसमें इंसान चाको चौबंद होता है, इसमें वो चलने फिरने लग जाता है, इसके अंदर हर जिस्म के अंदर हरकत पैदा होती है। इसी के नतीजे में वो सारे काम करता है, चाहे वो दुनियावी हो चाहे वो दीनी हो। ये सूरज की रोशनी है जो इंसानों को मुतहर्रिक रखने में अहम किरदार अदा कर देती है, और जहां मतलब जो है ये मुद्दम पड़ जाए या इस पर मतलब जो है वो बंद कर दिया जाए तो इस दुनिया के अंदर जो जिंदगी की बका है वो अंधेरे में डूब जाएगी। इंसान कोई काम न कर सकेगा, सिर्फ उस पर सोने वाली कैफियत उस पर रोनामा हो जाएगी, वो सुस्त हो जाएगा, वो काहिल हो जाएगा, और इसके बिना पर वो मतलब जो है जो काम इस दुनिया के अंदर उसे करने के लिए भेजा गया है या वो इस दुनिया के अंदर अपनी मतलब जो है आसाइश के लिए, अपनी माश के लिए जहां तक वो दो करता है, वो सारे के सारे काम मतलब जो है मुंधमिल हो जाएंगे या बंद हो जाएंगे। और एक नुकसान इस सूरज के न होने की बिना पर होता है वो ये है कि चांद और तारे गायब हो जाएंगे। सामने कराम सूरज ही के नतीजे में चांद चमकता हुआ नजर आता है, सूरज ही के नतीजे में आसमान पे तारे मतलब चमकते हुए नजर आते हैं। ये भी मतलब जो है चांद तारे भी इंसानों की जिंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं। इस दुनिया के अंदर कोई भी चीज जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाई है वो यूं ही नहीं बनाई कि वो बेकार की मतलब जो है कोई चीज है जो सिर्फ आसमान पे चमकती हुई या जमीन में मतलब जो है उगती हुई या जमीन में पड़ी हुई नजर आती है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर चीज इंसानों के लिए बनाई है और बेहतरीन साख्त के साथ बनाई है, और बेहतरीन मतलब जो है उसकी सिफात के साथ इस दुनिया में मुतहर्रिक फायदा देने वाली चीजों में से एक चीज है जो इस दुनिया के अंदर वजूद में आती है। इतनी मतलब जो है मालूमात के बाद आप अंदाजा कर सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ अश्शम्स वल क़मर बिहुस्बान कहा है कि ये सूरज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितनी बड़ी नेमत है जो इंसानों को अता की गई है। सामने कराम कभी मैंने और आपने इस पर गौर किया, इस पर तदब्बुर किया कि सूरज को बनाने वाला आखिर कौन है, इसकी किबरियाई क्या है, इसके जरिए से मुझे और आपको क्या नेमतें मुयस्सर आ रही हैं, जिसका खाते हैं, जिसकी मतलब जो है नमक हलाली मतलब जो है होनी चाहिए, मगर मेरी और आपकी जिंदगी का यह हाल है कि ना इस पर गौर फिक्र करते हैं, ना इस पर तदब्बुर करते हैं, और ना ही मतलब जो है इस पर सोचने के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। इसी के नतीजे में सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। इस मिज़दाक में इंसान मतलब अपनी जिंदगी की सारी मुद्दत को तय करता हुआ नजर आ रहा है, मगर उसके अंदर कोई तब्दीली नहीं आ रही है। सूरह रहमान की इसी आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी मतलब जो है चीज की तरफ जहां इशारा किया है वो है चांद। चांद भी अल्लाह की नेमतों में से एक बड़ी नेमत है। जहां सूरज के बेशुमार फायदे हमारे सामने आए हैं, चांद पर भी गौर फिक्र करके देखा जाए तो ये चांद भी हमारे लिए यूं ही सिर्फ खूबसूरती के लिए आसमान पर सजाया हुआ नहीं रखा गया है, बल्कि इसके जरिए से भी बेशुमार फायदे हैं जो इंसानों को मुयसर आते हैं। सामने कराम चांद के सिलसिले में थोड़ी सी तहकीक देख लें कि ये मेरे और आपके लिए कितना फायदेमंद है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे और आपके लिए कैसी कैसी नेमतें हैं जो अपने वजूद के साथ मेरी और आपकी बका के लिए कारक का अंजाम दे रही हैं, और अपने मतलब जो है उन कामों के नतीजे में मेरी और आपकी जिंदगी इस दुनिया के अंदर बहाल होती हुई नजर आ रही है। सामने कराम चांद की गर्दिश और इसकी कमरी जो ये है वो इस्लामी महीनों के मुरतब होने में सबसे पहली मतलब जो है जो फायदा है जो इस चांद के जरिए से इंसान कैलेंडर को वजूद में ले आया। इसी के जरिए से वो महीने मुरतब होते हैं, तारीखें मुरतब होते हैं, इसके जरिए से वो मतलब
मतलब जो है मुद्दतों का मियाद कर सकता है, इसके ज़रिए से वो मतलब जो है वक्त का तयन कर सकता है। और चाँद हमें जो है वो रात को थोड़ी सी रोशनी ही नहीं देता, बल्कि इसकी तहकीक के सिलसिले में बताया गया है कि इसकी कशिश के नतीजे में समंदर में मद्द व जज़र मतलब जो है वाक़ होते हैं। यानी मैं भी और आप भी देखते हैं कि जैसे जैसे मतलब जो है चाँद मतलब जो है अपनी मतलब जो है मियाद पूरा करता हुआ बढ़ता नजर आता है, समंदर के अंदर मद्द व जज़र मतलब जो है बढ़ते हुए नजर आते हैं। कभी मैंने और आपने गौर करके देखा कि समंदर में मद्द व जज़र जो पैदा करना है ये आखिर क्या वजह से है? क्या मतलब जो है सिर्फ खूबसूरती के लिए, या सिर्फ मतलब जो है मुझे और आपको आंखों को ठंडक देने के लिए सिर्फ मतलब जो है काम है हो रहा है? नहीं सामिन इकराम, इंसानों की जिंदगी के बका के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पानी का इंतजाम किया है, और इस पानी के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों की ग़िज़ाइयत का मतलब जो है सामान पोशीदा रखा है, जिसके नतीजे में मुख्तलिफ किस्म के सी फूड मतलब जो है मैं और आप खाते हुए नजर आते हैं। इसी सी के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे और आपके लिए बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर पोशीदा रखा है, जिसके अंदर मोती मैसर आते हैं, जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के ऐसे ऐसे ना मतलब जो है नाम रखने वाले बेहतरीन मतलब जो है पत्थर मैसर आते हैं। क्या क्या कुछ है जो इस समंदर के जरिए से मुझे और आपको बेपनाह चीज़ें मैसर आती हैं। इस समंदर के अंदर अगर इस पानी के अंदर ठहराव पैदा हो जाए, ये पानी बिल्कुल हिलना झुलना बंद करके ठहरा हो जाए, तो तहकीकात के जरिए से साइंसदान बताते हैं कि सामईन इकराम इस पानी के अंदर सड़ान पैदा हो जाती है, जिसके जरिए से उसके अंदर कीड़े पैदा हो जाते हैं, और जिसके जरिए से उस पानी के अंदर जानदार की बका मुमकिनात में से नहीं है, और जिसके जरिए से सारा पानी मतलब जो है खराब हो जाता है, और इंसानों के लिए वही पानी जहरीला बन जाता है। उसी के नतीजे में इंसानों के लिए वो वबाआत ले आता है, वो बीमारियां ले आता है, और इसके जरिए से इंसानों की जिंदगी एक मतलब जो है कठिन मरहले में मतलब जो है पहुंच जाती है, जहां उनकी बका मुमकिनात में से नहीं होती। सामिन इकराम, ये जो चांद मुझे और आपको खूबसूरत नजर आता है, एक मतलब जो है काड़ी की तरह मतलब जो है पहले दिन नजर आता है, फिर वो 14वीं के चांद में तब्दील हो जाता है, फिर घटता हुआ फिर एक मतलब जो है लकीर की शक्ल में फिर वो घटता हुआ मुझे और आपको नजर आता है। ये सारी मतलब जो है जो इसकी कमी और बढ़ना और चढ़ना मतलब जो है जो कुछ है, ये समंदरों को मतलब जो है कंट्रोल में करना, और इसके जरिए से इसमें मद्द और जज़र पैदा करके इन तमाम खराबियों को दूर करने में अहम किरदार अदा करता है। वो तमाम इंसानी बका की जानदार चीज़ों की बका के लिए इसको हिलाता झुलाता रहता है, इसके अंदर हलचल पैदा करता है, और इसके जरिए से इंसानी जिंदगियों की वो बका का सामान करता हुआ नजर आता है। सामने कराम, चांद सिर्फ मतलब जो है यही काम नहीं करता, बल्कि चांद कशिश सकल सी वजह से समंदर में जहां लहरें पैदा करता है, तहकीकात के जरिए से मालूम हुआ कि वो मतलब जो है वो झुकाव के जरिए से वो मुस्तहकम इस जमीन के अंदर जो वो मतलब जो है गर्दिश करती है, इसको आहिस्ता करता है, इसके अंदर एतदाल ले आता है, इसमें तवाज़ुन ले आता है, जिसकी बिना पर इंसानी जिंदगी को कोई परेशानी मैसर नहीं आती, और वो सुकून के साथ गर्दिश मतलब करती है। सामिन इकराम, ये मतलब जो है बड़े बड़े वो फायदे हैं जो इंसानी जिंदगी की बका के लिए पीठ के पीछे बड़े काम सर अंजाम दे रहे हैं। ना मैंने और आपने आम इंसानों की तरह इस पर गौर फिक्र नहीं किया, इस पर तदब्बर नहीं किया। कुरान मजीद इसकी तरफ इशारा करता है कि लोगों गौर फिक्र करो, तदब्बर करो, देखो तो सही मैं तुम्हारे लिए क्या कुछ बनाया हूँ। क्या तुम्हारे बनाए हुए वो जो माबूद जिसको तुम मतलब जो है खुदाई मतलब जो है रुतबा देते हो, जिनके आगे हाथ जोड़ते हो, जिनके आते आगे सिजदा रेज होते हो, जिनको माबूद तस्लीम करते हो, और जिनको वसीले का जरिया मतलब जो है समझते हो, बताओ क्या उनमें से कोई ऐसी चीज है जो मतलब जो है कोई एक चीज पर भी वो कंट्रोल रख सकते हो? क्या उस पर वो कोई मतलब जो है चीज बना सकते हो, या इनमें से कोई चीज में रद्द बदल कर सकते हो? सामने कराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन इनकी तरफ इशारा करते हुए फरमाता है, ये है वो खुदा जो इंसानों की इस जिंदगी की बका के लिए ये सारा सामान पैदा करता है। सामने कराम, आइए हम नेक्स्ट मतलब जो है आयत नंबर 6 पर चले, तो सूरह रहमान की आयत नंबर 6 में कहा गया कि वह नजमु व शजरु यसजुदार, यानी तारे और मतलब जो है ये दरख्त सब सिजदारेज होते हैं। सामने कराम, यहाँ पर भी दो मतलब जो है नेमतों का तस्करा किया गया है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने एहसान याद दिलाता है। जहाँ सूरज कहा गया, चांद कहा गया, इससे हासिल होने वाले फायदे हमारे सामने आए। आइए जरा तारों की तरफ भी हम चल के देखें कि ये तारे जो आसमान पे मुज़य्यन
मुज़य्यन हैं, जो आसमान को खूबसूरत मतलब बना देते हैं, जिसकी बिना पर आसमान पे चमकते हुए तारे रात के अंधेरे में इंसानों की आंखों की ठंडक नजर आते हैं, और जिसकी बिना पर वो मतलब जो है खूबसूरत इस आसमान को सजे हुए नजर आते हैं। इंसान की आंखें ठंडी होती हैं, दिल खुशगवार हो जाता है, और इस फिजा को देखकर इंसान मतलब जो है अश अश करके रह जाता है। सिर्फ ये इतना ही नहीं है, बल्कि तहकीकात के ज़रिए से साइंसदानों ने तहकीक की तो इसके सिलसिले में मालूम हुआ कि ये हमारी कहकशां के अंदर 2 खरब से सितारे हैं जो इस आसमान पे चमकते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं, जो मुज़य्यन कर दिए गए हैं, खूबसूरती पैदा करते हैं, और मतलब जो है बेशुमार काम करते हैं। उन बेशुमार कामों के सिलसिले में तहकीकात से पता चला कि 15-16 से ज़्यादा मतलब जो है अक़साम के मतलब जो है सैयारे और सितारे मौजूद हैं जो आसमान पे चमकते हुए नजर आते हैं। रह गए छोटे से टिमटिमाते हुए ये मतलब जो है रोशन मतलब जो है बल्ब की तरह जो मुझे और आपको तारे नजर आते हैं। इन तारों के सिलसिले में मुझे और आपको सूरे अनआम आयत नंबर 97 में इसकी तरफ इशारा करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे और आपको बताया, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह है, और वही है जिसने तुम्हारे लिए तारों को सहरा और समंदर की तारीकियों में रास्ता मालूम करने का जरिया बनाया। सामीन इकराम, कभी मैंने और आपने गौर करके देखा इस पर मतलब जो है जहां मतलब जो है तालीम हासिल की जाती है, इसके सिलसिले में जो खुसूसी तालीम हासिल की गई उन्होंने तो मालूमात कर लिया, मगर हमने कभी इस पर गौर व फिक्र नहीं किया। ये छोटे टिमटिमाते हुए तारे इंसानों को राह मतलब जो है मालूम करने में अहम किरदार अदा करते हैं, और लोगों को रास्ता पहले ज़माने में रोड मैप नहीं हुआ करता था, वहाँ पे मतलब जो है मुझे और आपको मतलब जो है मालूम करने का रास्ता आखिर कौन सा है, यही वो तारे थे जो रास्ता मालूम करने में अहम किरदार अदा करते थे। इसी के ज़रिए से कश्तियाँ एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक पहुंच जाती थी, और वहाँ तिजारती सामान मतलब जो है बेचा जाता था, तिजारत को फ़रोग होता था, और लोग एक जगह से दूसरी जगह अपना माल मतलब जो है इधर से उधर पहुंचाने में अहम किरदार अदा करते थे। आज भी आसमान के ऊपर बेशुमार मतलब जो है जो हवाई जहाज़ हैं वो मतलब जो है यहाँ से वहाँ फ्लाई होते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। एक मुल्क से दूसरे मुल्क के दरमियान में लोग इधर से उधर मतलब जो है सफर करते हैं। कभी मैंने और आपने गौर किया कि आखिर वो क्या चीज है जो इनको रास्ता बताती है? ये रास्ता बताने में यही वो सितारे हैं, यही वो तारे हैं जो इनको इस राह के जरिए से शुमाल जुनूब मशरिक मगरिब का मतलब जो है रास्ता मतलब जो है बता देती हैं, जिसके जरिए से इंसानों ने मतलब जो है जो तहकीकात में साइंस की तहकीक के ज़रिए से मालूम हुआ कि इंसानों को जो इंसानों ने इस दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक जो खोज निकाले, मुख्तलिफ इलाके जो खोज निकाले, मुख्तलिफ दुनिया के मतलब जो है मुल्कों को जो खोज निकाला गया, इन्हीं तारों ही की बदौलत था, जहाँ लोगों ने तहकीक के ज़रिए से इस पर सफ़र कर करके लोगों ने मुल्कों को ईजाद किया, और वहाँ ज़िंदगियों की बका मतलब जो है उन्होंने बनाने में मदद हासिल की। सामीन इकराम, ये सितारे मुझे और आपको रास्ते बताते हैं। ये तारे सिर्फ उतना ही नहीं, बल्कि इनके सिलसिले में कहा गया कि बहुत सारे सितारे अलग अलग काम करते हैं। उनमें से ये जो सितारे हैं जो छोटे टिमटिमाते हैं, ये मतलब जो है रास्ता बताने में अहम किरदार अदा करते हैं, जो इसमें इशारा किया गया है। दूसरा रह गया इसी में मतलब जो है शुहाबे साकिब भी मतलब जो है वही छोटे छोटे मतलब जो है शोला ज़दा मतलब जो है सितारे हैं जो आसमान से ज़मीन की तरफ गिरते हैं। सामीन इकराम, इस शुहाबे साकिब के सिलसिले में भी जो मालूमात आती हैं उनके सिलसिले में कहा गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिर्फ इंसानों को इस दुनिया में बका नहीं रखी है, बल्कि मतलब जो है कुरान कहता है वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने जिन्नों और इंसानों को इस दुनिया के अंदर सिवाय अल्लाह की बंदगी के लिए और बंदगी के और किसी मकसद के लिए इस दुनिया में वजूद में नहीं लाया। सामीन इकराम, जहाँ इंसान अल्लाह के मोमिन और अल्लाह के मतलब जो है बरगजीदा बनते हैं, वहाँ मतलब जो है जिन्नात भी हैं जो मतलब जो है इस दुनिया के अंदर जितने अंबिया कराम आए उन पर उन्होंने बैत की, उन्हीं मतलब जो है पैगम्बरों की बताई हुई अहकामात और उन्हीं की बताई हुई तालीमात के मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी को अस्तवार करते हैं, और इसके ज़रिए से अल्लाह के मोमिन और बरगजीदा बनते हैं। सामिन कराम, इसी के लिए वहाँ मतलब जो है कहा गया कि जहाँ मतलब जो है मोमिन मतलब जो है जो जिनात होते हैं, उसी तरह उनके अंदर भी इंसानों ही की तरह कुछ काफिर होते हैं, कुछ शरीर से होते हैं, कोई सुन घुन लेने की कोशिशों में मगन
رہتا ہے تاکہ وہ انسانوں کو بتا کر کچھ فائدے حاصل کر سکے اور کچھ شرارتیں کر سکے. اس سلسلے میں سورہ جن میں بڑی تفصیل کے ساتھ آیا ہے کہ وہاں وہ جو جن ہیں آسمان کی طرف سن گن لینے کے لیے, کیونکہ اللہ رب العالمین نے انہیں مطلب جو ہے وہ جسم عطا کیا ہے کہ وہ جہاں مطلب جو ہے فلائی ہو کر, جہاں وہ مطلب جو ہے اڑ کر ایک جگہ سے دوسری جگہ یعنی آسمان کی بلندیوں تک وہ پہنچنے کی طاقت رکھتے ہیں. تو ایسی مطلب جو ہے خلقت اللہ رب العالمین نے بنائی ہے, تو یہ خلقت آسمان کی طرف اڑتی ہوئی نظر آتی ہے اور وہاں سن گن لینے کی کوشش کرتی ہے. تو یہی وہ شہاب ثاقب تارے ہیں جو ان پر گولے کی طرح برسا کر ان کو وہاں سے دور رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ وہ تارے ہیں جس کے ذریعے سے نظام حکومت اس کائنات کے اندر چلتا ہوا نظر آتا ہے. سامعین کرام, یہ وہ مطلب جو ہے فائدے ہیں جو مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے اس اللہ رب العالمین نے اس سورے کے اندر مجھے اور آپ کو بتلایا. آئیے نیکسٹ چلے. تو اس کے اندر ایک نیکسٹ مطلب جو ہے صفت بتائی گئی, ایک نیکسٹ مطلب جو ہے نعمت بتائی گئی, وہ ہے درخت. درخت تو مجھے اور آپ کو آس پاس آگے پیچھے مطلب جو ہے بے شمار نظر آتے ہیں اور اس درختوں سے ہم فائدے بھی اٹھاتے ہیں, مگر کبھی ہم نے غور و فکر کر کے نہیں دیکھا کیا یہ نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے جو انسانوں کو عطا کی گئی ہے. سامعین کرام, بالکل صحیح ہے. اللہ رب العالمین جب قرآن میں کہتا ہے کہ درخت بھی مطلب جو ہے اللہ کے آگے سجدہ ریز ہونے والوں میں سے ایک ہیں. سجدہ ریز ہونا کیا ہے؟ سجدہ ریز ہونا یہ ہے کہ اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق, اس کے دیے ہوئے کام کے مطابق, اس کی دی ہوئی ذمہ داری کے مطابق وہ بلا چوم و چرا اپنی زندگی کو مطلب لگا کر وہ مطلب جو ہے وہی کام کرتے ہیں. اس میں سے کوئی نافرمانی نہیں کرتا, اس میں کوئی بغاوت نہیں کرتا, اس میں کوئی ٹال مٹول نہیں کرتا, اس میں کوئی سستی نہیں کرتا, بلکہ بلا کم وقاص وہ مطلب جو ہے اپنی زندگیوں کو لگا کر وہ مطلب احکام الہی کے مطابق اپنی زندگیوں کو مطلب جو ہے اللہ کے آگے جھکا دیتے ہیں. اسی مصداق میں کہا گیا کہ یہ سورج, یہ چاند, یہ ستارے, یہ درخت اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں. آئیے جب یہ سجدہ ریز ہوتے ہیں تو آخر یہ درخت جو ہمارے اطراف میں ہیں اس سے ہمارے لیے کیا فائدے ہیں؟ چند چنندہ مطلب جو ہے فائدوں کو ہم دیکھتے ہوئے آگے بڑھے تاکہ ہمارے ذہن کھل جائیں, ہماری مطلب جو ہے عقلیں گواہی دینے لگ جائے اور اللہ کی کبریائی کو تسلیم کرنے میں میرے اور آپ کے لیے آسانی میسر آ جائے. سامعین کرام, یہ درخت جو اطراف میں اگتے ہیں, یہ جنگلات جو مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں, یہ درخت بڑے اہم کردار ادا کرتے ہوئے انسانی زندگیوں میں ادا کرتے ہیں. سامعین کرام, یہ درخت نہ ہو تو یہ پوری دنیا کے اندر کثافت بڑھ جائے گی اور مطلب جو ہے آلودگی بڑھ جائے گی. اس کے نتیجے میں انسانی زندگی کی بقا ممکنات میں سے نہیں ہے. اور سب سے اہم ترین شے یہ ہے کہ انسانوں کو مطلب جو ہے ایک اہم مطلب جو ہے نعمت جو انسانوں کو عطا کی گئی ہے وہ ہے ہوا. یہ ہوا کا مطلب جو ہے جس میں آکسیجن ہوتی ہے, یہ آکسیجن ہی کے نتیجے میں انسان کی بقا ممکنات میں سے ہے. اگر یہ آکسیجن ایک سیکنڈ کے لیے بھی بند ہو جائے تو انسانی زندگی کا اختتام ہو جاتا ہے. سامعین کرام, یہی درخت ہیں جو کاربن ڈائی آکسائڈ اور ممکنہ طور پر نقصان دہ گیسز جو اس دنیا کے اندر مختلف چیزوں سے اس دنیا میں وجود میں آتے ہیں, جیسے سلفر ڈائی آکسائڈ اور کاربن ڈائی مطلب جو ہے مونو آکسائڈ کو مطلب جو ہے یہ جو درخت ہیں وہ مطلب جو ہے اپنے اندر جذب کرتے ہیں, اور جذب کر کے اپنے اندر سے جو چیز نکالتے ہیں وہ ہے آکسیجن, جو انسانی بقا کے لیے, اس کی سانس لینے کے لیے اور مطلب جو ہے اسے زندہ رہنے کے لیے اہم ترین شے ہے جو ان درختوں کے ذریعے سے انسانوں کو میسر آتے ہیں. سامعین کرام, تحقیق کے ذریعے سے معلوم ہوا ہے کہ ایک بڑا سا جو درخت ہے وہ 4 افراد کے لیے ایک دن کی آکسیجن کو پیدا کرتا ہے. اور سامعین کرام, آب و ہوا کی بحالی, ہوا کے معیار میں بہتری اور مٹی کا جو تحفظ ہے, یعنی اس کے اندر سڑان پیدا نہ ہو جائے, یہ مطلب جو ہے خراب مطلب جو ہے جراثیم سدام شدہ مطلب جو ہے مٹی نہ بن جائے, اس تحفظ کے لیے جنگلی مطلب جو ہے زندگی کی بقا کے لیے, کیونکہ جنگل میں بھی بے شمار جاندار رہتے ہیں, وہی وہ جاندار انسانوں کے لیے بے شمار کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اس میں کے نکلے ہوئے جانور انسانی مطلب جو ہے بہت سارے مطلب جو ہے کام انجام دیتے ہیں. سامعین کرام, ان کی بقا کے لیے بھی یہ درخت اہم کردار ادا کرتے ہیں. ہم مطلب جو ہے تعجب زدہ ہے کہ یہ درخت مطلب جو ہے کیا کیا کام کرتے ہیں, کبھی ہم نے غور کیا, نہ اس پر فکر کیا, نہ اس پر تدبر کیا. سامعین کرام, یہ درخت دراصل انسانی زندگی کا اہم ترین جزء ہیں. انسان انہی درختوں سے اگنے والی مختلف جڑی بوٹی
बूटियों के ज़रिए से वो फ़ायदा उठाता है। इन्हीं जड़ी बूटियों के ज़रिए से इब्तदाई मेडिसिन्स तैयार की जाती थी और इंसानों के अंदर जो आने वाले वबाआत थे, बीमारियां थी, मुख्तलिफ किस्म की मतलब जो है उन्हें मतलब जो है जख्म मैसर आ जाते थे, इन तमाम का जो इलाज मतलब जो है इंसानों ने जो ढूंढ निकाला वो इन्हीं दरख्तों के ज़रिए से है। इन्हीं की दरख्तों की जड़ी बूटियों ही की मतलब जो है चीज़ें हैं जिसके ज़रिए से इंसान इसमें मतलब जो है काम करता है और अपनी ज़िंदगी को बहाल करने में, अपनी ज़िंदगी की बका यानी जिंदा रहने के लिए, इसे सेहतमंद रहने के लिए इन्हीं दरख्तों की जड़ी हुई बूटियों के ज़रिए से वो अपनी सेहत को ढूंढ निकलता है। सामिन इकराम, इंसान मतलब जो है इन दरख्तों के सिलसिले में अगर गौर फिक्र करके देखा जाए तो तहकीक के ज़रिए से इंसान के मालूम हुआ कि इन दरख्तों पर जो परिंदे और जानवर होते हैं वो मतलब जो है ये दरख्त उनकी खुराक भी होते हैं और उनकी रिहाइश का इंतज़ाम भी करते हैं। और ये जो परिंदे हैं वो आसमानी फ़िज़ा को मतलब जो है बनाने में, इसको मतलब जो है मुतहर्रिक रखने में, इसमें से निकली हुई तमाम कसाफत को दूर करने में अहम किरदार अदा करते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। सामिन इकराम, इन्हीं दरख्तों से बेशुमार फल मुयस्सर आते हैं और इन्हीं की लकड़ियों से मैं और आप फर्नीचर्स बनाते हैं। यही वो फर्नीचर है जो घर को जीनत बख्शते हैं, यही वो फर्नीचर है जो मेरे और आपके लिए आसानियां मतलब जो है मुयस्सर करते हैं, यही वो फर्नीचर है जिसके ज़रिए से मैं और आप ज़िंदगी की मुख्तलिफ चीज़ों को इन फर्नीचर के ज़रिए से घर के अंदर स्टोर करने में मतलब जो है इससे मदद लेते हैं। सामिन इकराम, कहा गया है कि तहकीक के ज़रिए से कि इब्तदाई तौर पर जो बच्चे मतलब जो है जिनकी मतलब जो है नशोनुमा की ज़रूरत है, तहकीक बताई गई कि बच्चों की नशोनुमा में ये जो दरख्त हैं बड़ा अहम किरदार अंजाम देते हैं। तहकीक बताती है कि सर सब्ज शादाब मतलब जो है मुकामात पर जहाँ पर पेड़ दरख्त वगैरह मौजूद हों वहाँ के बच्चों के अंदर याददाश्त बेहतर होती हुई नज़र आती है। और इन तहकीक के ज़रिए से पता चला कि वहाँ के जो बच्चे हैं वो तालीम में बेहतरीन होते हैं। इन बच्चों के मूड और रवैये के मसाइल मतलब जो है कम इनके अंदर देखे गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की तरफ नज़रसानी करके देखा जाए तो वहाँ हम देखते हैं कि वहाँ मतलब जो है दाई हलीमा मतलब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर गाँव की तरफ मतलब जो है चली गई थी और वहाँ उनकी परवरिश की थी। और लोग मतलब जो है अपने बच्चों को मतलब जो है हम देखते हैं कि अरब ममालिक का जो मतलब जो है हालात हमारे सामने आते हैं, वहाँ बच्चों को मतलब जो है गाँव की तरफ उन्हें भेज दिया जाता था। उनकी इब्तदाई मतलब जो है नशोनुमा गाँव में मतलब जो है उनकी की जाती थी। इस तहकीक के ज़रिए से मुझे और आपको मालूम होता है कि इन तहकीक के ज़रिए से कि जो दरख्त हैं वो मतलब जो है इंसानों की ज़िंदगी की बका के साथ साथ उनकी नशोनुमा में अहम किरदार अदा करते हैं। इस वजह से वो शार्प होते हैं, इसी वजह से उनकी तालीम में बेहतरी नज़र आती है। उनके मोड़ और उनकी जो मिजाज हैं, जो रवैये हैं, वो चिड़चिड़े नहीं होते, वो खुश मिजाज होते हैं, वो ठंडे होते हैं, उनके अंदर गुस्सा मतलब जो है नहीं आता। इस वजह से गाँव वाले और फिर शहरों वालों का अगर मुआजना करके देखा जाए तो मैं और आप देख सकते हैं कि गाँव वाले मतलब जो है इतनी अनथक मेहनत के बावजूद कितने मतलब जो है काम डाउन रहते हैं, जबकि इसके मुकाबले में जो शहरी आबादियों में आरामदा कुर्सी पर बैठकर काम करने वाले लोग, एसीओं में बैठकर काम करने वाले लोग जितने चिड़चिड़े नजर आते हैं, जितने झगड़ालू नजर आते हैं, जितने चढ़ दौड़ने वाले नजर आते हैं, इससे मालूम होता है इस तहकीक के जरिए से कि दरख्त मतलब जो है सरसब्ज शादाब बागात इंसानों की जिंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं। सामिन इकराम, तहकीकात के पर्दे अगर खोलते हुए चले जाएं तो मुझे और आपको मालूम होता है कि ये जो दरख्त हैं वो शोर को और आलूदगी को और मतलब जो है दुनिया के अंदर फैली हुई इस मतलब सूरज की गर्मी को कम करने में मददगार साबित होते हैं और सैलाब की तबाहकारियों से दुनिया के अंदर इंसानों को बचाने में भी अहम किरदार अदा करते हैं। सामिन इकराम, माहिरीन का कहना है कि किसी भी मुल्क की आबादी और रकबे के लिहाज से कम अज कम 25% जंगलात का होना ज़रूरी है, वरना माहौल की आलूदगी इंसानों के लिए बहुत सारे मसाइल पैदा कर सकती है। इस तहकीक के नतीजे में मैं और आप जान सकते हैं कि आज जिस तरह इन दरख्तों को काट कर, इन जंगलों को काट कर इंसानी मतलब जो है बका के लिए लोग मतलब जो है मुख्तलिफ बस्तियां आबाद करना शुरू कर दिए हैं, जिसकी बिना पर माहौल के अंदर ये जो दरख्त हैं, ये जंगलात हैं जिनका खात्मा होने लग गया है। इसकी बिना पर माशरे के अंदर मैं और आप देख रहे
رہے ہیں کہ آسمانی حدت مطلب گرمی مطلب جو ہے زیادہ محسوس کی جانے لگی ہے، مختلف قسم کی اعلیٰ آلودگیاں جو اس دنیا کے اندر وجود میں آئی ہیں، جس کے نتیجے میں بیماریاں وجود میں آئی، ان بیماریوں کے مطلب طرف کی وجہ سے بہت سارے لوگ مطلب جو ہے پریشان حال نظر آتے ہیں، تناؤ کا شکار نظر آتے ہیں، اور اسی کے نتیجے میں جو شور ہے اس شور کی وجہ سے جو پولیوشن مطلب جو ہے بڑھتا چلا جا رہا ہے، لوگ پریشان حال نظر آتے ہیں، یہ اسی کی بنا پر ہے۔ اسی وجہ سے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں مطلب جو ہے انسانوں کو مطلب صدقہ جاریہ کے سلسلے میں بتایا، انہی صدقہ جاریہ میں ایک چیز درخت لگانا ہے۔ اگر کوئی درخت مطلب جو ہے لگاتا ہے اور اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے پیچھے اس درخت کے سائے تلے بیٹھنے والے لوگ، یعنی وہ درخت جب تک مطلب جو ہے سرسبز و شاداب مطلب کھڑا رہے گا، انسان اس سے فائدہ لیتا رہے گا، وہ تمام مطلب جو ہے چیزیں، وہ تمام مطلب جو ہے فائدے اس کی زندگی میں یعنی اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے انعام کے طور پر اس کے نامہ اعمال میں صدقہ جاریہ مطلب جمع ہوتا رہے گا۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ مطلب جو ہے شجر کاری کے سلسلے میں لوگوں کو مطلب جو ہے تلقین کرتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں۔ سامعین کرام، جہاں درختوں کی بات ہو رہی ہے، اس درختوں سے مجھے اور آپ کو شہد میسر آتا ہے، اس میں سے پھل میسر آتے ہیں، اس میں دواؤں کی جڑی بوٹیاں نظر آتی ہیں، اور مختلف قسم کے ریشے دار لاکھ گوند گندھا اور ابرشیم مجھے اور آپ کو اس سے ملتے ہیں، اور اسی کے نتیجے میں اور آپ کہیں لذیذ کھانے کھاتے ہیں، کہیں دوائیوں کا استعمال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کہیں اپنی زندگی کو توانائی دینے کے لیے ان کا استعمال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سامعین کرام، اس درختوں کے جو پتے ہیں یہ سوکھ بھی جاتے ہیں تو اس سے بھی مطلب جو ہے کوئی نقصان نہیں، بلکہ یہ چیز بھی میرے اور آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ تحقیق مجھے اور آپ کو بتاتی ہے کہ اس کے پتوں سے کھاد بنتی ہے۔ یہ کھاد کیا ہے؟ یہ کھاد زراعت کا کام انجام دیتی ہے، یہ مطلب کھیتوں میں سر انجام دیتی ہے، تو اسی کے نتیجے میں اور آپ فصل تیار کرتے ہیں، اور یہ فصل ہی ہے جو مجھے اور آپ کو کھانے پینے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہی وہ کھانا پینا ہے جو انسانی جسم کو توانائی بخشتا ہے۔ سامعین کرام، یہ وہ مطلب جو ہے چنندہ فائدے ہیں جو مجھے اور آپ کو اللہ رب العالمین نے یہاں پہ اشارہ کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ یہ سورج، یہ چاند، یہ تارے، یہ درخت، سب کچھ تو اللہ رب العالمین نے انسانوں کے لیے بنایا اور اس دنیا کو سجایا۔ یوں ہی نہیں سجا دیا گیا، بلکہ بے شمار مطلب جو ہے کام ہیں جو اپنی اپنی جگہ اپنے اپنے محور میں کام انجام دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس کی بنا پر انسانی زندگی کی بقا اس دنیا کے اندر ممکنات میں سے نظر آتی ہے۔ یہ کہہ کے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آسمان کو اس نے بلند کیا، میزان کو قائم کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اے لوگو، ہم نے اس آسمان کو سجایا، زمین کو مطلب جو ہے سجایا، اور اس کے ذریعے سے ہم نے اعتدال کو قائم رکھا۔ ہر چیز اپنی جگہ کام انجام دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کوئی اس کے اندر خلل موجود نہیں ہے، ہر کوئی اللہ کے مطلب جو ہے اتباع میں اپنا کام انجام دے رہا ہے۔ تو اے انسان، تجھے اس دنیا کے اندر جس مقصد کے لیے اتارا گیا ہے اس کام کو انجام دینے کے لیے اٹھ کھڑا ہو جا۔ اسی کے لیے آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ کرتا ہے کہ اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم میزان میں خلل نہ ڈالو، اور پھر آیت نمبر 9 میں کہا گیا انصاف کے ساتھ ٹھیک ٹھیک تولو اور ترازو میں ڈنڈی نہ مارو۔ سامعین کرام، اتنے مطلب جو ہے جو نعمتیں ہیں، کل ہم نے 3 دیکھے، آج ہم نے 4 دیکھے۔ ان مطلب جو ہے 7 مطلب جو ہے نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ رب العالمین کو ارشاد فرماتا ہے کہ لوگو، اس دنیا کے اندر تمہاری زندگی کی بقا کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی کبریائی کے ذریعے سے دیکھو کیا کیا کام سر انجام دیتا چلا جا رہا ہے، اور ساری دنیا کو اس نے تمہاری بقا کے لیے اس نے کام پر لگا دیا ہے۔ تو لوگو، تمہارا کام مطلب جو ہے وہ اپنے مقصد عظیم کی تکمیل ہے، اس کے لیے اٹھ کھڑا ہونا ہے، اور اس کے ذریعے سے میزان میں خلل نہیں ڈالنا ہے۔ میزان اللہ رب العالمین کے احکام و ہدایات اور نصیحتیں جو اس دنیا کے اندر ایک طریقے کے مطابق اس کا نفاذ کرنا ہے، اس کے لیے ٹھیک ٹھیک اس کو مطلب جو ہے تولنا، اور اس میں بالکل مطلب جو ہے نہ ڈنڈی مارنا ہے، نہ اس میں کمی و بیشی کرنا ہے، نہ اس میں مطلب ٹال و مٹول کرنا ہے، بلکہ اسے مطلب جو ہے بلا کم مکاد اس کی تکمیل کرتے ہوئے چلے جانا ہے۔ یہی تمہارا کام ہے، اور اسی کے لیے اس دنیا میں تمہیں برپا کیا گیا ہے۔ یہ کہہ کے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین کو اس نے سب مخلوقات کے لیے بنایا ہے۔ سامعین کرام، جہاں میں اور آپ زمین کی بات کرتے ہیں، یہ زمین بھی کچھ یوں ہی مطلب جو ہے پیدا شدہ چیز نہیں ہے، بلکہ اس زمین کو بھی اللہ رب العالمین نے بے شمار چیزوں کے ساتھ اسے آراستہ کیا ہے۔ یہ زمین مطلب جو ہے جو نظام
शमसी का 8वां सैयारा है जो सूरज के गिर्द मतलब जो है तैरता हुआ मुझे और आपको नजर आता है। ये नीला सैयारा इसे भी कहा जाता है और इसे मतलब जो है जमीन के नाम से भी इसे याद किया जाता है, जिसे दुनिया के तौर पर भी मतलब जो है इसे याद किया जाता है। सामीन इकराम, जमीन न सिर्फ इंसान बल्कि दीगर लाखों जानदारों का मतलब जो है घर है और साथ साथ अभी तक कायनात वाहिद मुकाम है जहां इंसानों की जिंदगी की बका मुझे और आपको नजर आती है। सामीन इकराम, इसमें मुख्तलिफ किस्म के समंदर हैं, इसमें मुख्तलिफ किस्म के पहाड़ हैं, इस पर मतलब जो है बादल को सजा दिया गया है, आसमान को सजा दिया गया है, मुख्तलिफ फल्कियात को इसे सजा दिया गया है, मुख्तलिफ इसमें पहाड़ हैं और इन पहाड़ों के अंदर बेशुमार वो लावे हैं जिनके जरिए से बेशुमार मतलब जो है मादनियात इस जमीन से निकाली जाती है और इस जमीन के अंदर पोशीदा मतलब जो है वो पानी के ज़खायर है जिसके जरिए से इंसान इससे फायदा लेता है और आसमान के वो बादल हैं जिसके जरिए से आसमान से पानी बरसा कर इंसानों की बका का सामान करता है। और इतना ही नहीं बल्कि इसमें मुंजमद किस्म के बर्फीले पहाड़ हैं जिसके जरिए से मुख्तलिफ किस्म की अशिया जो मुंजमद होकर वहां रहती है, जिसके अंदर सड़ान पैदा नहीं होती। जिस तरह से हम कोई चीज को बचाने के लिए मसलन गोश्त को मतलब जो है फ्रीज करके रखने से एक लंबे वक्फे तक हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह इस बर्फ के अंदर मतलब जो है जहां मतलब जो है जामियत रखी गई है यानी इसको जमा दिया गया है जिसके नतीजे में पानी मतलब जो है इसमें सड़ान पैदा नहीं होती, इसमें कीड़े पैदा नहीं होते। ये इंसानों की मतलब जो है इस्तेमाल शुदा मतलब जो है चीज़ों में अहम किरदार अदा करती है। सामीन इकराम, ये है वो ज़मीन जिसकी तरफ इशारा किया गया, इसमें सारे मखलूक़ात रहते हैं, इसमें जानदार मतलब जो है हर तरह के हैं, जैसे जानवर हैं, परिंदे हैं, चरिंद परिंद हैं और कीड़े मकोड़े हैं, सारे के सारे इस दुनिया के अंदर रहते हैं। मगर इन सब में गौर फिक्र करके देखा जाए तो इनमें इंसान भी उन्हीं जानवरों ही की तरह मतलब जो है कुछ सिफात आलिया के मुताबिक उन्हीं की तरह का एक जानवर मुझे और आपको नजर आता है, मगर सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे अकल जैसी नियामत अता फरमाई। और कल वाली क्लास में हमने देखा था वहां कहा गया अल्लमहुल बयान, यानी हमने इसे बोलना सिखाया। और तीसरी मतलब इसमें जो सिफत बताई गई थी वो है हमने अल्लमल कुरान, हमने इसे कुरान मतलब जो है इसे बनाया दे दिया है। इसी के नतीजे में इंसान अशरफुल मखलूक बन गया है, इन सारों में मतलब जो है बड़ा मतलब जो है मशरफ बन गया, जिसके नतीजे में वो अपनी अकल का इस्तेमाल करते हुए अल्लाह की किबरियाई को ढूंढ निकालता है। उसके सिलसिले में जो तहकीकात हमारे सामने आई हैं ये इंसान ही है जो इनको ढूंढ निकाला, इस पर तहकीक की, इस पर मालूमात हासिल की और इसी के नतीजे ही में अल्लाह की किबरियाई को आगे बढ़कर तस्लीम करने में अहम किरदार इंसानों की अकल मतलब जो है अदा करती है। अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़मीन के अंदर मखलूक़ात को जो जन्म दिया गया है वो इन ज़मीन में मतलब जो है इनकी बका है। और आगे मतलब आयत नंबर 11 में कहा गया कि इसमें हर तरह के बकसरत लजीज फल हैं जो खजूर के दरख्त हैं जिनके फल गिलाफों में लपेटे हुए नजर आते हैं। सामीन इकराम, फिर मतलब जो है अल्लाह ताला इन मखलूक़ात का तस्करा करते हुए और मतलब जो है सिफात की तरफ मुझे और आपको आगाही देता है और वो ये है कि इसमें से अल्लाह रब्बुल आलमीन जो दरख्त हैं इनमें से फल भी बनाए हैं। ऐसे ही मतलब जो है पेड़ पौधे सिर्फ पत्तों को मतलब जो है के साथ मतलब दुनिया में वजूद में नहीं आए, बल्कि इसके अंदर ऐसे ऐसे फल मतलब जो है निकाले गए जिसके जरिए से इंसान ग़िज़ाइयत हासिल करता है, इसके जरिए से विटामिन हासिल करता है और इसके जरिए से इलाज भी हासिल करता है। सामीन इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन फल को एक बड़ी नियामत के तौर पर इस दुनिया में उतारा गया है, कभी हमने इस पर गौर फिक्र करके नहीं देखा। सामीन इकराम, दुनिया के हर इलाके के एतबार से अलग अलग फल बनाए गए हैं और ये अलग अलग फल इंसानों की बका के लिए बनाए गए हैं और एक बड़ी नियामत है जो मुझे और आपको मुयसर है, जो इंसानों को मुयसर की गई है। फलों के अंदर विटामिन होते हैं, मादनियात पाई जाती हैं जो इंसानी सेहत के लिए ज़रूरी और कारआमद होती हैं। एक तहकीक के मुताबिक एक इंसान को कहा गया कि रोज़ाना 1.5 छटांग मतलब जो है फल मतलब इसे खाना चाहिए ताकि वो मतलब जो है नशास्ता और प्रोटीन और चिकनाई को मतलब जो है हासिल करता रहे। सामीन इकराम, ये जो फल है ये मतलब जो है मन्नो सलवा के तौर पर मुझे और आपको अता की गई है। रास्ते में पहले लोग सफ़र किया करते थे, यही दरख्तों से निकले हुए मतलब जो है ये फल है वो खाकर अपनी मतलब जो है ज़िंदगी की बका करते थे। इन्हीं जंगों में निकलने वाले जो लोग थे वो इन्हीं मतलब जो है जंगलात में बसने वाले मतलब जो है जो जानदार हैं उनको वो खा लेते थे और फिर मतलब जो है इन फलों से अपनी ज़िंदगी की बका करते थे। फलों के सिलसिले में तहकीकात बड़ी लंबी सी हैं, सिर्फ इतना बात
कहते हुए मैं आगे बढ़ूं कि इन फलों के अलग अलग मतलब जो है विटामिन हैं और अलग अलग चीज़ें हैं जो इंसानों की सेहत के एतबार से बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल होती हैं। जो मतलब जो है लोग इस पर तहकीकात किए हैं और इसके ज़रिए से इलाज करते हैं। बेशुमार अद्वियात है जो इन फलों ही के ज़रिए से दुनिया में वजूद में आई हैं और इन फलों के ज़रिए से इंसानों की ज़िंदगी की बका और इनके मेडिसिन का काम मतलब जो है ये फल देते हुए नजर आते हैं, जिसकी तरफ भी अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ये नेमत भी तो तुम्हें मैंने अता कर दी जिसके ज़रिए से तुम अपनी ज़िंदगी की बका उसको मतलब जो है सेहतमंद रखने के लिए और उसकी ग़िज़ाइयत के लिए इन फलों का इस्तेमाल करते हो। ये कह के मतलब जो है ख़ास फल की तरफ इशारा किया गया जो अरब ममालिक ही में मतलब जो है उगता हुआ मुझे और आपको नजर आता है। गर्म इलाकों में उगने वाला ये जो फल है जिसे खजूर के नाम से याद किया गया है, जो गिलाफों में बंद मतलब जो है गोशों की शक्ल में गर्मा के मौसम में उगता हुआ नजर आता है। सामईन इकराम, ये मतलब जो है खजूर है जिसके ताल्लुक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हदीस मुबारका में इरशाद फरमाया, जिस घर में खजूर नहीं वो घर ऐसा है जैसे इस घर में खाना ही नहीं है। सामईन इकराम, इस खजूर की बेशुमार तहकीकात हैं और इस तहकीक के जरिए से बेशुमार चीजें आई हैं, मगर वक्त की कमी के बाइस चंद चीजें मैं आपको लाते हुए इस मतलब जो है जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ मतलब जो है नेमत का एहसान के तौर पर इंसानों के अकल को अपील करते हुए उन्हें दलाइल पेश करता है, उसके लिए खोलने के लिए मैं चंद मतलब चीजें आपके दरमियान ले आई हूँ। सामईन इकराम, तिब्बी तहकीक के मुताबिक खजूर एक ऐसी मुनफरद और मुकम्मल खुराक है जिसमें हमारे जिस्म की तमाम ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा और वाफर मकदार में पाए जाते हैं। इसी वजह से अरब वाले लोग खजूर का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और मतलब जो है इस खजूर ही की बदौलत इंसान अपनी ज़िंदगी की बका करता रहा। और मतलब जो है जहाँ हम देखते हैं कि जहाँ कोई ग़िज़ाइयत नहीं होती, जहाँ कोई खाना नहीं होता, वहाँ वो लोग इस खजूर को खाकर मुकम्मल मतलब जो है ग़िज़ाइयत हासिल करते हैं और इसके ज़रिए से अपनी ज़िंदगी की बका रखते हैं। सामईन इकराम, शदीद गर्मी में तवानाई फौरन अगर मतलब बहाल करना हो तो तहकीक बताती है कि खजूर मतलब जो है अक्सीर का काम करता है, फौरन बूस्टर की हैसियत से मतलब काम करता है। जो लोग खजूर को खाते हैं और मतलब जो है इस मकदार को बरकरार मतलब जो है तवाज़न के साथ रखते हुए जाते हैं, उनके लिए ग़िज़ाइयत अक्सीर की शक्ल में तवानाई उनको मैसर आती है। तहकीक के ज़रिए से इस खजूर के सिलसिले में बताया गया कि ताज़ा पकी हुई खजूर का मुसलसल इस्तेमाल खून की कसरत से आने वाली बीमारियां जिसमें ख़वातीन की महवारी वगैरह भी जो है वो भी, और फिर गुदूद की खराबियां और झिल्लियों की सूजिश और ग़िज़ाई कमी और खून में मतलब जो है फौलाद यानी कैल्शियम की कमी को ये मतलब जो है जो खजूर है वो बिल्कुल ख़त्म कर देता है और इंसान को मुकम्मल सेहतमंद बना देता है। सामईन इकराम, खजूर के सिलसिले में तहकीकात आई कि खजूर का नहार मुंह यानी सुबह उठते ही अगर इसका खाना जो खजूर का है वो मुंह जो पेट के अंदर अगर कीड़े हैं उनका खात्मा करता है और अंदरूनी सेहत मतलब जो है अता फरमाता है। सामईन इकराम, इसके सफूफ के सिलसिले में कहा गया कि इसके सफूफ के ज़रिए से इसके मतलब जो है गुठलियों का सफूफ हो या खजूर का सफूफ हो, इसके ज़रिए से मंजन बनाए जाते हैं, पेस्ट बनाए जाते हैं। इसका इस्तेमाल दांतों को मजबूत बना देता है और सूदमंद होता है। इतना ही नहीं, खजूर का इस्तेमाल इंसानों की आंखों की कमज़ोरी को दूर कर देता है। ऐसे बेशुमार मतलब जो है फ़वाइद हैं जो इस खजूर के सिलसिले में मुझे और आपको मतलब जो है तहकीकात के ज़रिए से मैसर आते हैं। सामईन इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ इशारा करके फरमाता है, ये खजूर के दरख्त हैं जिनके फल गिलाफों में बंद हैं और तरह तरह के गिल्ले हैं जो भूसा भी होता है। यानी फिर एक सिफत यहाँ पे मतलब बताते हुए वो नेमत का इजहार अल्लाह ताला फरमाता है कि वो गिल्ले हैं। गिल्लों में कौन सी चीज़ें आती हैं? उसमें गंदम आता है, उसमें जौ आता है, उसमें चावल आता है, उसमें मतलब जो है हमारी जवार आता है, इसमें मुख्तलिफ किस्म की दालें आती हैं। ये सारी वो चीज़ें हैं जहाँ मतलब जो है वो लगते हैं जिसके नतीजे में उनके जो दाने हैं वो इंसान खाता है और रह गया जो भूसा वो मतलब जो है जानवरों के लिए ये सूदमंद होता है। सामईन इकराम, अल्लाह ताला ये बता के कहता है, बस ऐ जिन्न इन तुम अपने रब की किन किन नेमतों को छुटलाते हो, फबी अय्यी आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान।
بعد سامعین کرام تمام نعمتوں کو سامنے رکھیے، پھر مطلب جو ہے دل کی رغبت کے ساتھ، دل کے ذہن کی یکسوئی کے ساتھ اس پر سوچ و بچار کر کے دیکھیے، اللہ تعالیٰ رحمان اور رحیم میری اور آپ کی زندگی کی بقا کے لیے، میری اور آپ کی آسائش کے لیے، میری اور آپ کی سہولتوں کے لیے، میری اور آپ کی زندگی کو متحرک رکھنے کے لیے کیا کیا کی چیزیں ہیں جو اس دنیا کے اندر نعمتوں کے طور پر مطلب جو ہے اپنے کام سر انجام دینے کے لیے مختلف چیزوں کو مطلب جو ہے حرکت میں لایا ہوا ہے، اور انسان کا یہ حال ہے کہ وہ ناشکرا ہے، انسان کا یہ حال ہے کہ وہ ٹال مٹول کرتا ہے، انسان کا یہ حال ہے کہ وہ چیزوں کو پس پش ڈالتا ہے، اور انسانوں کا یہ حال ہے کہ وہ انکار کرتا ہے، اور انسانوں کا یہ حال ہے کہ مختلف معبود ہے جو اس کا ساجی بنا کر کھڑا کر دیتا ہے یا ان کے آگے گھٹنے ٹیک دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے انسان تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے، کیوں تم تدبر کیوں نہیں کرتے، کیوں اپنے ذہن کا استعمال کیوں نہیں کرتے، جو عقل جیسی نعمت تمہیں عطا کی گئی ہے اس عقل کا استعمال کیوں نہیں کرتے، اسے کیوں بند ڈبوں میں بند کر کے رکھے ہوئے ہو جس کی بنا پر تم جانوروں کی طرح زندگی بسر کرتے ہو، تم جانوروں کی طرح صبح اور شام کر دیتے ہو، تمہارے اندر کوئی رد و بدل نہیں آتا، تمہارے اندر کوئی سوچوں میں، تمہاری زندگیوں میں کوئی تبدیلی اور انقلاب نہیں آتا، اے انسان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے انسان اور جن تم تمہیں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاتے ہو، کن کن چیزوں کو مطلب جو ہے تم مطلب جو ہے انکار کرتے ہو، اور کن کن چیزوں سے تم اپنے آپ کو مطلب جو ہے پیسے پچے پست رکھتے ہو۔ سامعین کرام آخری بات کہتے ہوئے اپنے اختتام پر چلو کہ جھٹلانا کیا ہے، جہاں پہ کہا گیا کہ اے انسان اور جن تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاتے ہو، جھٹلانا چیزوں کو پسے پش ڈال دینا ہے، جھٹلانا چیزوں کو مطلب نظر انداز کر دینا ہے، جھٹلانا انسانوں کی زندگی کے اندر اس پر سوچ و بچار نہ کرنا ہے، اس پر غور و فکر نہ کرنا ہے، اور معمولاتی زندگی کی تحت صرف انجان بن کر گزار دینا بھی مطلب جھٹلانے میں شامل ہوتا ہے۔ یہ مختلف قسم کی مطلب جو ہے چیزیں ہیں جو جھٹلانے میں شمار ہوتی ہیں، اور جس کے ذریعے سے انسان مطلب جو ہے اللہ کی کبریائی کو، اس کی دی ہوئی نعمتوں کو، اس کے دیے ہوئے حلال مطلب جو ہے نمک حلالی کو مطلب جو ہے نمک حلالی نہیں بلکہ نمک حرامی کر کے اپنی زندگی کو مطلب تباہ و برباد کرتا ہوا چلا جاتا ہے۔ سامعین کرام سوچئے، غور و فکر کیجئے، یہ آیتیں مجھے اور آپ کو پکار پکار کر کہتی ہے کہ نعمتوں کے سلسلے میں غور و فکر کرو، اور اس کے ذریعے سے اپنی زندگی کی بقا کا سامان کرو۔ بقا صرف اس دنیا کے اندر زندگی کو مطلب جو ہے زندہ رکھنا نہیں ہے، بلکہ اس دنیا کے بعد ہمیں واقعتاً مطلب جو ہے اس دنیا سے منتقل ہو کر اسی مطلب کیڑے مکوڑے والا گھر یعنی قبر میں مدفون ہو کر اللہ رب العالمین کے پاس پہنچنا ہے۔ وہاں کی بقا بھی میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے، ورنہ جہنم میرے اور آپ کے لیے تیار کر کے رکھی گئی ہے۔ بقا ہے جنت کا انعام، کہ میں اور آپ وہ انعام حاصل کرنا چاہتے ہیں کیا مطلب جو ہے ان بتائے ہوئے احسانات جو اللہ رب العالمین نے انعامات کے طور پر دیے ہیں، اس کے ذریعے سے اپنے ذہنوں کو کھولنا چاہتے ہیں، دلوں کو کھولنا چاہتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے صحیح راہ پانا چاہتے ہیں؟ یہ سوال ہے جو میرے اور آپ کے دلوں کے درمیان ہے۔ عقل مجھے اور آپ کو عطا کی گئی ہے، اور عقل صحیح بھی چل سکتی ہے، غلط بھی چل سکتی ہے، اس کا استعمال میرے اور آپ کے ہاتھوں میں ہے۔ ہم جیسا کریں گے وہی مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو حاصل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بارش ہر جگہ سیم مطلب جو ہے رفتار اور سیم کثافت اور سیم مطلب جو ہے فائدہ مندی کے ساتھ آسمان سے زمین کی طرف گرتی ہے، مگر اس کا یہ حال ہے کہ ایک زمین ہے اسی پانی کو لیتی ہے تو سر شبد شاداب باغات نکال دیتی ہے، وہی آسمانی پانی ہے جو اس زمین پہ گرتے ہے تو زمین کچھ ایسی بھی ہے کہ اس کو جذب کرتی ہے تو اپنے پیٹ کے اندر سے جھاڑی جھنکار اور کانٹے نکال دیتی ہے، اور ایک زمین ایسی ہے جو اس کو جذب کرتی ہے مگر بنجر کی بنجر رہتی ہے۔ یہ مثال مجھے اور آپ کو انسانی اس سوال کے ساتھ ہے کہ یہ آیتیں، یہ مطلب جو ہے نعمتیں مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے کیا مطلب فائدہ مند دیں گی؟ کیا واقعتاً انقلاب لے آ کر اللہ کا برگزیدہ اور مومن اور متقی بندہ بنا دیتی ہیں، یا پھر انکار کرنے والا انجان انسان بنا دیتی ہیں، یا پھر مطلب جو ہے ہم مطلب جو ہے انکاری بد عقیدہ لوگوں میں مجھے اور آپ کو شمار کرتی ہیں؟ سوال میرے اور آپ کے درمیان ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مجھے اور آپ کو صحیح سوچنے، عمل کرنے، غور و فکر کرنے اور صحیح معاملات کے حد تک پہنچنے اور اس مطلب جو ہے کے ذریعے سے صحیح راہ پانے میں مجھے اور آپ کو مدد عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔